टिड्डी दल के हमलों के बायस फसलों को होने वाले नुकसान से मुतल्लिक मजीद बात करते हैं। वज़ीर ज़राअत सिंध इस्माइल राहू हमारे साथ मौजूद होंगे और सदर किसान इत्तेहाद खालिद खोखर हमें ज्वाइन करेंगे और ज़राई माहिर डॉक्टर आमिर रसूल से भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं खालिद खोखर साहब से। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। बताइएगा, अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट भी सामने आई है और अरबों डॉलर्स का पाकिस्तानी मईशत को नुकसान हो सकता है, इस बात का इंदिया दिया गया है। हुकूमती जानिब से अब तक जो इक़दामात उठाए गए हैं, जैसे कि तुर्की से एक जहाज़ भी इम्पोर्ट किया गया है, हुकूमती इक़दामात को आप किस कदर तसल्ली बख्श समझते हैं? देखिए जी, पाकिस्तान का जो टोटल रकबा है ना, वो तकरीबन 7,96,000 मुरबा किलोमीटर है और जहाँ पे टिड्डी दल आ सकती है वो तकरीबन 3 लाख मुरबा किलोमीटर बनता है, जिसमें कोई 60% बनता है बलूचिस्तान का, 25% सिंध और 3% है पंजाब का, और फिर थर्ड का ये आ जाता है इंडिया का। ठीक है जी। अच्छा, फिर इसका जो इदारा था, ये जो लोकस कंट्रोल डिपार्टमेंट, ये को 60 का बना हुआ है। अब ये देखें कि वहाँ पे उनके पास क्या है जी। इस वक्त उनके पास 2 जहाज हैं, वो भी खराब है, हालांकि पहले 22-23 जहाज थे। उनके पास पायलट 2 हैं जो 22-23 होने चाहिए, जहाज 23 होने चाहिए। उनके पास जो इस वक्त 4 व्हील व्हीकल है वो मेरे ख्याल में 18-19 है, जो 2-2.5 होने चाहिए। जो उनके पास अमला है वो मेरे ख्याल में कोई सिर्फ 28-29 लोग हैं, जो 250-300 लोग होने चाहिए। पहली बात तो ये है कि इस डिपार्टमेंट को सैंक्शन करना चाहिए। अब ये है कि 1 जनवरी से इसका कंट्रोल NDMA को दे दिया गया है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट को दे दिया गया। वो इस पे काम कर रहे हैं बाकी तमाम महकमों को मिला के। अब देखिए जी, इसमें बस नहीं है कि इस वक्त तमाम पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा, कोरोना से भी बड़ा खतरा ये लाहक है। अगर आपने कोरोना के खिलाफ जंग लड़ने में आप कामयाब हो रहे हैं, अगर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ने में कामयाब हुए हैं, अगर आपने एटमी धमाका किया तो उससे पाबंदियां लगी, आप कामयाब हुए हैं, 9/11 हुआ, पाबंदियां लगी, आप कामयाब रहे, उसकी वजह ज़राअत। ठीक है, खालिद खोखर साहब हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। वज़ीर ज़राअत सिंध इस्माइल राहू साहब ने हमें ज्वाइन किया है, शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सदर किसान इत्तेहाद की गुफ्तगू भी राहू साहब आपने सुनी है और किसानों को इस वक्त शदीद तशवीश का भी सामना है। हुकूमत की जानिब से क्या इक़दामात उठाए जा रहे हैं किसानों की तशवीश भी हल हो सके, और किसान रहनुमाओं की जानिब से तो इसे कोरोना से बड़ा ख़तरा करार दिया जा रहा है? बिल्कुल, इसमें कोई भी शक नहीं है। ये बिल्कुल किसी भी शक और शुबे से बालातर बात है कि अगर इसको वक्त पे कंट्रोल न किया गया और फौरी इक़दाम ज़रूरी हैं वो न उठाए गए तो फिर ये बहुत ही खतरा बढ़ जाएगा। और फिर ये भी सूरत हाल नहीं है कि ये कोई अचानक एक किस्म से कोई पहुंच गई हो टिड्डी दल। आपको पता है कि ये पिछले साल से आई हुई टिड्डी दल। ये टिड्डी दल पिछले साल फरवरी में बलूचिस्तान पहुंची थी ईरान से, उसके बाद मई में ये सिंध पहुंची थी। तो इसके लिए बुनियादी तौर पर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और मैंडेट होता है डेजर्ट लोकस्ट को ख़त्म करने का और वहाँ रेगिस्तानी इलाकों में स्प्रे करने का, वहाँ वही एरियल स्प्रे, फ़ज़ाई स्प्रे के ज़रिए उसको ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन आपको जैसे कि पता है कि जो डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन है उसके पास कोई पुराने जहाज, पता नहीं किसी ज़माने के, जो कहते हैं कि 70s में जो भुट्टो साहब ने खरीदे थे वही थे, उसके बाद वो भी ख़त्म हो गए और वो 3 जहाज थे जिसमें एक तो वो क्रैश हो गया और जो बाकी 2 हैं वो भी बिल्कुल ही किसी काम के नहीं है। तो ये इस वक्त सबसे ज़्यादा ख़तरा जो इसका फैला हुआ है इस वक्त सिंध में इस वक्त भी कोई 15 अजला में टिड्डी दल इस वक्त मौजूद है। डेजर्ट 7 अजला का डेजर्ट है सिंध का, जिसमें इसकी एगलिंग हुई है। जैसे ही बारिशें होंगी तो इसकी नई जनरेशन की अफजाइश होगी और वो बहुत ही इतनी खतरनाक और ज्यादा फैलेगी कि उसका अंदाजा ही नहीं है। इस वक्त भी सिंध में जो आ रही है वो बलूचिस्तान से आ रही है, जो 8-10 अजला हैं सिंध के। फसलें आपको पता है कि खरीफ का फसल जो है वो आ चुका है, कपास की बुआई हो रही है और अब शुरू होने वाला है चावल का, जो मूंजी का फसल है उसकी भी नर्सरियां लगना शुरू हो गई हैं। तो ये बड़े खतरे की बात होगी अगर इसको न किया गया। और फिर गवर्नमेंट ने, वफाकी हुकूमत ने बहुत ही देर से इसका नोटिस लिया, जनवरी में जाके, यानी कोई 10 माह के बाद इसको जाके प्रायोरिटी पे रखा और बनाया गया एक्शन प्लान, और उसके मुताबिक उनके 3 स्टेज बनाए गए, जिसमें पहला स्टेज जून में खत्म होगा। आप अंदाजा कर लें कि वो जून वाला स्टेज यानी अगला महीना जून है
اور اس پہ عمل درآمد ابھی ٹھیک ہے، وفاقی حکومت نے اس کا نوٹس تاخیر سے لیا۔ یہ بھی بتائے گا اسماعیل راہو صاحب کہ جو جہاز ہم نے ترکی سے امپورٹ کیا ہے، اسپرے کیا جائے گا، کیا وہ ملکی ضرورت پوری کرنے کے لیے کافی ہے، اور اسپرے کا جو سلسلہ ہے وہ کب سے شروع ہوگا، اس بارے میں بتائیے۔ مجھے نہیں پتا۔ دیکھیں، گورنمنٹ نے، فیڈرل گورنمنٹ نے ایک پرائم منسٹر صاحب کی موجودگی میں 6 مارچ کو میٹنگ ہوئی تھی، جس میں چاروں وزرائے اعلیٰ اپنے حکومتوں سے ویڈیو لنک پہ موجود تھے۔ تو اس میں جو منسٹری آف فوڈ سیکیورٹی نے بریفنگ دی تھی، اور اس میں کمٹمنٹ بھی کی گئی تھی کہ اپریل کے پہلے ہفتے سے ہم بلوچستان اور سندھ کے جو ریگستانی علاقے ہیں وہاں ہم اسپرے شروع کر دیں گے ایریل اسپرے جہازوں کے ذریعے۔ اور بتایا گیا تھا کہ کوئی ٹریکٹر ایروپلین ہیں جو امریکہ سے ہماری بات بھی ہو گئی ہے، ہم یا تو ہائر کر لیں گے یا پرچیز کر لیں گے، لیکن اب تک دیکھیں اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں ہوا، اور اب یہ معاملہ سر پہ آ پڑا ہے۔ اب حکومت اگر پتہ نہیں ابھی بھی کوئی سیریس نوٹس لیتی ہے یا نہیں لیتی ہے۔ اگر ترکی سے ایک جہاز آ گیا ہے تو میرے خیال میں ہمارے جہاں 3 دیکھیں اس وقت سندھ کے 15 اضلاع متاثر ہیں، ساؤتھ پنجاب میں بڑے پیمانے پہ بہت وسیع رقبہ اس کا متاثر ہے، بلوچستان کا بھی بہت بڑا علاقہ ہے جس میں ٹڈی دل موجود ہے، یہ ایران سے بھی آ رہی ہے اور مائگریٹ کر کے ابھی یہ کراپ ایریا میں آ رہی ہے۔ تو یہ جہاز اگر ایک سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اس کو تو بہت ہی 8-10 جہاز ایٹ لیسٹ ان کو کرنے پڑیں گے، تبھی جا کے۔ اچھا راؤ صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ وفاق کو آپ سارا ملبہ اس پر ڈال رہے ہیں کہ وفاق کی غلطی، تاخیر سے اس کا نوٹس لیا گیا، صوبے کا بھی اس میں کردار ہونا چاہیے تھا۔ اب تک صوبہ سندھ نے اور جو وزارت زراعت ہے، محکمہ زراعت ہے، اس نے اس پر کیا ایکشن لیا ہے؟ دیکھیں، آپ کو پتا ہے کہ یہ جیسے میں نے آپ کو پہلے ذکر کیا کہ یہ سندھ میں پچھلی مئی سے پہنچی ہوئی ہے۔ 10 ماہ تقریباً ایک جہاز ہمارے پاس آیا ہے فیڈرل گورنمنٹ کا پلانٹ پروٹیکشن کا، جس نے کوئی تقریباً جہاں ملینز آف ایکڑ متاثر تھے وہاں 17,000 ایکڑ وقت اسپرے کیے ہیں، ایک مرتبہ، اور دوسری مرتبہ کچھ اسپرے ہوا ہے۔ اس طریقے سے کوئی 42,000 ایکڑ ٹوٹل جو ہے وہ ایریل اسپرے ہوا، باقی سب فیلڈ آپریشن کے ذریعے، جس میں بھی تھوڑا بہت حصہ پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ کا، باقی ہماری فیلڈ ٹیمز بنی ہوئی تھی، گاڑیاں تھیں، فیلڈ ٹیمز تھیں، مینول اسپرے، گاڑیوں پہ اسپرے، ٹریکٹرز پہ اسپرے ہم نے کر کے یہ ہم نے گزشتہ 10 ماہ سے اس کے خلاف ہم ہیں فیلڈ میں۔ ہماری ٹیمیں اس وقت بھی 57 ٹیمیں ہماری بنی ہوئی ہیں، جو ہمارے 4 ویل گاڑیاں ہیں ان میں اسپرے لگے ہوئے ہیں۔ ہم اور بھی اسپرے بڑھا رہے ہیں، ہم بوم اسپرے لے رہے ہیں، دوسرے جو ٹریکٹر ماؤنٹڈ اسپرے ہیں وہ لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، 57 ٹیمیں سندھ حکومت کے جانب سے بنائی گئی ہیں۔ سب راہو صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ ڈاکٹر عامر رسول صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ٹڈی دل کی افزائش کو روکنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں، اور یہ کیسے پاکستان میں آتی ہے، اس کی افزائش کو روکنے کے لیے کیا اب تک تحقیق کی جا چکی ہے، بتائیے گا۔ اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ چونکہ افریقہ سے یہ کیڑا، اس کو ہم بین البراعظمی کیڑا بھی کہہ سکتے ہیں، یہ ہجرت کر کے آتا ہے، اور یہ مشرقی افریقہ سے وہاں اس کے جو جھنڈ بنتے ہیں، اور وہاں پہ جو بارشیں ہوئی ہیں لاسٹ ایئر، اس سے یہ اس کی بہت زیادہ ایک وبائی شکل بن گئی ہے۔ اس وقت بہت زیادہ سیریس ایشو ہے، وہاں تھریٹ ہے۔ وہاں سے پھر یہ موو کرتا ہے، اور پھر یہ سعودی عرب، یمن، عمان سے ہوتا ہوا ایران میں پھر ایران سے ہمارے بلوچستان میں آ جاتا ہے۔ بلوچستان سے کچھ پھر ادھر یہ سندھ کے علاقے جیسے راؤ صاحب فرما رہے ہیں ادھر چلا گیا، ادھر بھی بریڈنگ ہوئی اس کی۔ ہمارے 2 بریڈنگز ہوتی ہیں اس کی افزائش کی، ایک ہوتی ہے بہار میں اور دوسری ہوتی ہے جو یہ گرمیوں کا موسم ہے۔ بہار والی تو اب شروع ہو گئی ہے، اس نے یہ ایگ لائنگ کی تھی، اور یہ اب دوبارہ جو ہمیں 2 طرح کی اس وقت جو پریشانی ہے، ایک تو ہے جو لوکل ہماری پاپولیشن ہے، جو اس وقت جو ہمارے جیسے یہ پنجاب کی اگر میں بات کروں تو پپلی پہاڑ، اوکاڑا میں، ادھر 18 ہزاری میں، اور نور پور تھل کا کچھ ایریا ہے، کچھ منکیرا میں ہے، ادھر اس نے ایگ لائنگ کی تھی گریم میں، وہ وہاں سے نکل رہی ہے۔ وہاں پہ گورنمنٹ، پی ڈی ایم میں اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ایکشن کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح یہ مین ایشو جو اس کا ہے اس وقت جو ہے وہ ہے اس کی مائگریشن کو روکنا، جو ادھر فرسٹ جو انٹرس پلیس ہے جہاں سے یہ پاکستان میں انٹر ہوتی ہے بلوچستان میں، وہاں پہ روکا جائے۔ پھر دوسرے جو پروونس ہے وہ اپنے اپنے بارڈرز پہ اس کو روکیں، اور اس کو نان کراپڈ ایریا جو ہے اس کو کراپڈ ایریا میں نہ آنے دیا جائے۔ جیسے یہ پھر یہ کراپڈ ایریا میں آ جاتی ہے، پھر اس کا کنٹرول بہت مشکل ہے، اور اس کو جو نمف حالت ہے جس کو ہم بچہ اس کے پونگ کہتے ہیں، اس کو اگر کنٹرول کر لیں جیسے ابھی یہ پہلے دنوں میں ہم کرتے رہے ہیں تو وہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر یہ پھر جب فلائنگ میں آ جاتا ہے تو پھر یہ اس نے فیڈنگ بھی کرنی ہے،
नुकसान भी करना है, फिर इसका कंट्रोल ज़रा मुश्किल है। और बॉर्डर एरिया में इसके कंट्रोल के लिए हमें यूएलबी स्प्रेयर चाहिए, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए, माइक्रोन स्प्रेयर जिससे हम यूएलबी स्प्रे करके इनको ठीक है उधर ही डॉक्टर साहब, सिचुएशन बड़ी अलार्मिंग है और मजमूई तौर पर पाकिस्तान की मईशत को बड़े नुकसान का खदशा भी है। ये भी कहिएगा आखिर में कि इसकी मुस्तकिल रोकथाम के लिए क्या इकदाम उठाए जा सकते हैं? इसका मुस्तकिल रोकथाम भी जैसे मैंने बताया कि इसकी हमें जो पॉपुलेशन है इसकी इन्वेजन रोकनी है। ये चूँकि माइग्रेटरी पेस्ट है, ये आता है अपना कुछ वक्त गुजार के वापस वाया बलूचिस्तान दोबारा ईरान की तरफ चला जाता है। लेकिन पिछले साल से ये चूँकि वहाँ पे वो सर्दी का मौसम ज़्यादा, बलूचिस्तान में सर्दी थी और कोल्ड वेव चली हैं, तो बजाय ये वापस जाने के ये हमारे क्रॉप्ड एरिया में आ गया। अब इसको इसी तरह ये है कि इसकी जो अब लोकल पॉपुलेशन है उसको तो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगी, जैसे टीमें लगी हुई हैं। ठीक, लेकिन असल इशू है जो माइग्रेशन पीछे से आ रही है, वो बहुत बड़ी थ्रेट है। जैसे उसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा, फुल रिसोर्सेज के साथ हमें इसको माइग्रेशन बहुत बड़ा थ्रेट है। इस हवाले से आपने हमें आगाह किया, आपका शुक्रिया। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमारे साथ इस्माइल राहू साहब वज़ीर ज़राअत सिंध और खालिद खोखर साहब हमारे साथ मौजूद थे। आप सबका बहुत शुक्रिया।